अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं वकास अजीम और आप देख रहे हैं 24 न्यूज़ HD। नाजरीन, वफाकी वज़ीर पावर डिवीज़न बिजली के जो वफाकी वज़ीर हैं सरदार उवैस अहमद खान लिगारी, उनकी जानिब से कौमी असम्बली में ये ऐलान किया गया है कि पाकिस्तान में अप्रैल के महीने में जनूबी एशिया में सबसे सस्ती बिजली पैदा शुरू हो जाएगी। सिर्फ फरवरी और मार्च का महीना पाकिस्तान के अवाम सब्र कर लें, इसके बाद अप्रैल में जो बिजली पैदा होगी वो जनूबी एशिया के तमाम ममालिक के मुकाबले में सस्ती होगी। ये बहुत बड़ी खुशखबरी है पाकिस्तान के अवाम के लिए, क्योंकि पाकिस्तान के अवाम गुज़िश्ता 3-4 साल से बिजली की कीमतों में इजाफे की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हैं और कई लोग, आपने ख़बरें सुनी होगी कि बिजली का बिल अदा ना करने की वजह से नौबत खुदकुशियों तक पहुंच चुकी थी। अब वफाकी हुकूमत ने बिजली की कीमतों को कम करने की ठान ली है और बिजली की कीमतों को कम करने के लिए 3-4 जो प्लान हैं उनके ऊपर अमल दरामद शुरू कर दिया गया है। जो सबसे पहला प्लान है वो ये है कि जो पाकिस्तान में IPPs लगे हुए थे उनके साथ हुकूमत पाकिस्तान ने मुआहदे ख़त्म किए हैं, मुआहदों के ऊपर नज़रसानी की है और जो पहले मुआहदे थे टेक और पे, उनको टेक एंड पे में तब्दील कर दिया गया है। अब हुकूमत पाकिस्तान को ऐसी क्या मजबूरी थी कि जो IPPs जो कि इंतहाई बाअसर कारोबारी अफराद की मिल्कियत हैं और जैसा कि कहा जाता है कि पाकिस्तान में जो मईशत है ये अशराफिया के शिकंजे में आई हुई है। चंद अशराफिया के ख़ानदान हैं जो पाकिस्तान की पूरी मईशत को चला रहे हैं, तो IPPs का जो माफिया है ये भी उन्हीं एक माफिया में था। अब वफाकी काबीना ने अब तक तकरीबन 28 के करीब IPPs हैं जिनके मुआहदों को तब्दील किया है। हाल ही में 14 IPPs हैं जिनके मुआहदे टेक एंड पे में तब्दील कर दिए गए हैं और इससे पहले भी 8 बगास के पावर प्लांट्स थे जिनके मुआहदों को तब्दील किया गया और उससे पहले 5 ऐसे IPPs थे जिनके मुआहदे जो हैं वो ख़त्म कर दिए गए थे। तो आज के वीलॉग में हम बताते हैं कि ये जो IPPs के साथ मुआहदे टेक एंड पे में कन्वर्ट किए गए हैं, इससे बिजली की कीमत में कितनी कमी होगी और वो कौन से 14 IPPs हैं, इनके मालकान कौन हैं और इन्होंने कितना मुनाफा कमाया है और इनको गुज़िश्ता सालों के दौरान कैपेसिटी पेमेंट की मद में कितनी अदायगियाँ हुई हैं। तो नाज़रीन, वीलॉग शुरू करने से पहले हम आपको ये लिस्ट आप तक रखने से पहले ये बताते हैं कि ये जो कैपेसिटी पेमेंट का मामला है ये साबिक वफाकी वज़ीर निगरान दौर के डॉक्टर गौहर एजाज उन्होंने उठाया था और उन्होंने बार बार ये मामला उठाया था कि ये जो IPPs हैं उनको सालाना 2000 अरब रुपए की कैपेसिटी पेमेंट की जा रही है। और कैपेसिटी पेमेंट का मतलब ये था कि ये जो पावर प्लांट्स हैं जिनके नाम मैं अभी आपको बताता हूँ, 14 IPPs जो हैं जिनके अब टेक एंड पे में जिनको कन्वर्ट किया गया है, ये अगर बिजली पैदा करें या ना करें, इनको सालाना 2000 अरब रुपए की अदायगियाँ हुकूमत पाकिस्तान कर रही थी। अब इसके ऊपर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एक टास्क फोर्स बनाई और उस टास्क फोर्स के जो चेयरमैन हैं वो वफाकी वज़ीर सरदार उवैस अहमद खान लिगारी थे, लेकिन इसी टास्क फोर्स के अंदर पाक फ़ौज के एक सीनियर तरीन ऑफिसर जर्नल लेवल के, उनको भी शामिल किया गया, क्योंकि पाकिस्तान की जो रियासत है वो ये समझती है कि ये जो अशराफिया का कब्ज़ा है इसको ख़त्म कराना ज़रूरी है ताकि पाकिस्तान की मईशत खुद कफील हो सके और ये आगे बढ़ सके। तो बिजली की जो कीमतों में कमी हुई है इसका क्रेडिट भी पाकिस्तान की फ़ौज को, पाकिस्तान के आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर को और साबिक निगरान वफाकी वज़ीर डॉक्टर गौहर एजाज को जाता है, जिन्होंने ये मामला उठाया और इस मामले के ऊपर अमली इक़दामात किए। टास्क फोर्स के ज़रिए IPPs के साथ मुआहदे जो हैं वो ख़त्म किए गए और बिजली की कीमतों में कमी की गई, क्योंकि ये जो 14 IPPs हैं जिनके साथ आप मुआहदे टेक एंड पे में कन्वर्ट किए गए हैं, इससे हुकूमत पाकिस्तान को तकरीबन कोई 1400 अरब रुपए की बचत होगी। क्योंकि वफाकी हुकूमत का ये तखमीना है कि ये जो IPPs हैं ये इजाफी मुनाफा कमा चुके हैं
اور وفاقی کابینہ نے یہ بھی فیصلہ کیا ہے کہ ان سے جو اضافی منافع 35 ارب روپے کا انہوں نے کمایا ہے، ان سے یہ کٹوتی کی جائے گی۔ 35 ارب روپے ان آئی پی پیز سے واپس لیے جائیں گے، اور یہ جو 28 اب تک آئی پی پیز کے معاہدے تبدیل کیے گئے ہیں، ان سے سالانہ 137 ارب روپے کی بچت ہوگی، اور مجموعی طور پر 1400 ارب روپے کی حکومت پاکستان کو بچت ہوگی۔ اب ناظرین آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ 14 آئی پی پیز کون سے ہیں۔ سب سے پہلے نشاط پاور پلانٹ ہے 200 میگا واٹ کا، میاں منشا گروپ اس کے مالک ہیں۔ نشاط چونیا پاور پلانٹ یہ بھی 200 میگا واٹ کا ہے، میاں منشا گروپ کی ملکیت ہے۔ اٹک جنریشن لمیٹڈ کمپنی اٹک گروپ کی ملکیت ہے، 165 میگا واٹ۔ ناروال انرجی 225 میگا واٹ، اور یہ ہب پاور کی ملکیت ہے۔ سفائر الیکٹرک پاور کمپنی 225 میگا واٹ کا، اس کے جو مالک ہیں یہ میاں محمد عبداللہ اور شاہد عبداللہ ہیں۔ فاؤنڈیشن پاور لمیٹڈ 125 میگا واٹ، یہ فوجی فاؤنڈیشن کی ملکیت ہے۔ سیف پاور لمیٹڈ 229 میگا واٹ کا پاور پلانٹ ہے، اور ان کے جو مالکان ہیں یہ جاوید سیف اللہ، عثمان سیف اللہ ہیں۔ اچ پاور پلانٹ 2 اس کی جو ملکیت ہے یہ سیف گروپ کے پاس ہے۔ اچ پاور 2 کی جو ملکیت ہے ناظرین یہ سفائر گروپ کے پاس ہے، اور سفائر گروپ پاکستان میں ٹیکسٹائل گروپ میں ایک بہت بڑا گروپ ہے، انرجی سیکٹر میں بھی اس نے سرمایہ کاری کی ہوئی ہے۔ اور یہ اچ 2 پاور پلانٹ جو ہے 404 میگا واٹ کا، یہ سفائر گروپ کی ملکیت ہے۔ اینگرو پاور جنریشن قادرپور 227 میگا واٹ کا، حسین داؤد گروپ اس کے مالک ہیں۔ لبرٹی پاور ٹیک یہ 200 میگا واٹ کا ہے، مکاتے گروپ اس کے مالک ہیں۔ اچ پاور لمیٹڈ 586 میگا واٹ کا ہے، سفائر گروپ اس کے مالک ہیں۔ فوجی کبیر والا 157 میگا واٹ، اور اس کے جو مالک ہیں یہ فوجی فاؤنڈیشن کے ہیں۔ لبرٹی ڈہرکی لمیٹڈ 235 میگا واٹ، اور لبرٹی گروپ جو ہے اس کا مالک ہے۔ 14ویں نمبر پر کوہ نور انرجی لمیٹڈ، یہ جو ہے نسیم سہگل اس کے مالک ہیں، اور یہ 131 میگا واٹ ناظرین اس کی پیداواری صلاحیت ہے۔ تو مجموعی طور پر 3369 میگا واٹ کے یہ 14 آئی پی پیز ہیں جن کو اب ٹیک اینڈ پے پر کنورٹ کر دیا گیا ہے۔ تو ناظرین ٹیک اینڈ پے پر حکومت پاکستان نے اس لیے کنورٹ کیا ہے کہ یہ جو پہلے معاہدہ تھا وہ ٹیک اور پے تھا، یعنی کہ بجلی بنائیں یا نہ بنائیں ان پاور پلانٹس کو کیپیسٹی چارجز کی مد میں سالانہ 2000 ارب روپے فراہم کیے جا رہے تھے۔ اب آئی پی پیز جو پاکستان میں لگے ہوئے ہیں وہ 2 قسم کے ہیں، ہائیڈل بھی ہیں، اور جو دوسری ہیں وہ تھرمل اور پھر گیس پر چلنے والے ہیں۔ ہائیڈل کی جو کیپیسٹی ہے یہ 1246 میگا واٹ ہے، اور گیس اور تیل پر جو چلنے والے ہیں یہ 2056 میگا واٹ کے ہیں۔ مجموعی طور پر یہ کوئی 21,300 میگا واٹ کے آئی پی پیز پاکستان میں لگے ہوئے ہیں۔ اب اس میں سے 3329 میگا واٹ جو ہے یہ ٹیک اینڈ پے پر کنورٹ کر دیے گئے ہیں۔ اگرچہ ناظرین یہ بہت تھوڑا پورشن ہے، اور اس کا جو اندازہ ہے کہ 2 روپے کے قریب بجلی ان آئی پی پیز سے سستی ہو جائے گی۔ اگلے مرحلے میں حکومت پاکستان جو ہے وہ سرکاری آئی پی پیز کے معاہدوں کو بھی ٹیک اینڈ پے پہ کنورٹ کرے گی، پھر اس سے اگلا جو مرحلہ آئے گا وہ چائنیز پاور پلانٹس کا ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ حکومت پاکستان بجلی کی قیمتوں میں کمی کے لیے جو ٹیکسز اس وقت لگے ہوئے ہیں بجلی کے بل میں اس کو بھی کم کرنے کی کوشش کر رہی ہے، اس کے اوپر بھی کام کر رہی ہے۔ لیکن آئی پی پیز سے جان چھڑانا، آئی پی پیز مافیا سے جان چھڑانا ایک بہت بڑا کام ہے، اور اس کا کریڈٹ حکومت پاکستان کے ساتھ ساتھ پاکستان کی فوج اور پاکستان کی ریاست کو دینا بہت ضروری ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اس ویڈیو کو آپ کمنٹ سیکشن میں جا کر لائک کر سکتے ہیں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔